अस्सलाम वालेकुम। आज 5 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया फौज और मैं हूँ अली आबिद। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे कोहाट में घर में गैस सिलेंडर फटने से खातून और 2 बच्चे जाबाक हो गए, जबकि 2 खवातीन और 3 बच्चों को पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है। इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया कोहाट में, जहाँ का घर में गैस में सिलेंडर फटने से खातून और 2 बच्चे जाबाक हो गए हैं, जबकि 2 जख्मी खवातीन और 3 बच्चों को पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है। अपडेट लेंगे आज न्यूज के नुमाइंदे अलीम हैदर हमारे साथ मौजूद हैं। अलीम बताइएगा। जी अलीम, आगाह कीजिएगा, कोहाट में घर में गैस सिलेंडर धमाके से फट गया है। जी इंतहाई अफसोसनाक वाकया हुआ है कोहाट के इलाके में, जहाँ पर गैस सिलेंडर का धमाका हुआ है। एक खातून और 2 बच्चे फौरी जाबाक हो गए। मैं आपको बताना चाहूँ कि ये धमाके की वजह जो है, ये खातून जो खाना पकाने की नियत से उसने चूल्हे के जो है ना वो स्टार्ट किया, जिसके बाद और जोरदार धमाका हुआ और फौरी तौर पे जो है वहां पर जो दीगर अफराद थे वो भी घर के जो घरे हुए अफराद थे वो भी जख्मी हुए। जख्मियों को 112 सर्विस के जरिए जो है सर्विस के जरिए फौरी तौर पर कोहाट और उसके बाद पेशावर अस्पताल मुंतकिल किया गया। मैं आपको बताना चाहूँ कि ये सिलेंडर के वाकयात जो है कोहाट में बेहतर पे इस तरह से हो रहे हैं क्योंकि वहाँ पर नाकिस मटेरियल की वजह से ये सिलेंडर जो है ये फट जाता है, जिसकी लेबॉरेटरी टेस्ट नहीं किया जाता। जी बहुत शुक्रिया अलीम आपका। उधर ठट्टा में लंबी स्किन वायरस फैल गया, 32 मवेशी हलाक हो गए, 3000 से ज्यादा मवेशी वायरस से मुतासिर हैं। तफसीलात अमरलाल की इस रिपोर्ट में देखते हैं। ठट्टा की 4 तहसीलों में लंबी स्किन वायरस फैल गया, जिसके बाईस हजारों मवेशी इस बीमारी की जद में आकर मुतासिर होने लगे। मुतासिर तहसीलों में केटी बंदर, घोड़ाबारी, मीरपुर, साकरो शामिल हैं। डिप्टी डायरेक्टर लाइव स्टॉक का कहना है कि 4 तहसील में इस वक्त टीम्स काम कर रही हैं। इमरजेंसी सेंटर भी कायम कर दिए गए। कहा वबा में मुब्तला मवेशी का गोश्त किसी सूरत में इस्तेमाल न किया जाए। मैंने जो है ना वो अपना अमला जो है, हमारे तकरीबन 8 सेंटर हैं, वो हमने उसको स्टाफ को उधर डिपोर्ट कर दिया है। 2 हमारी जो मोबाइल टीम्स जो है ना वो हमारी काम कर रही हैं। एक हमने इमरजेंसी सेल इधर कायम किया हुआ जो राउंड दी क्लाक जो है ना वो लोगों की कंप्लेंट सुनता है, फिर उसके बाद हम उसको जो है ना वो कंप्लायंस करते हैं। बीमारी में मुब्तला 20 से ज्यादा मवेशी हलाक हो गई और अब तक 3000 बीमार मवेशियों का इलाज किया गया। कोयटा में गुज़िश्ता रोज सरकारी मुलाजमीन पर लाठी चार्ज के खिलाफ डेरा मुराद जमाली में ऑल मुलाजमीन इत्तेहाद ने रैली निकाली। मुलाजमीन ने दफातर में मुकम्मल तालाबंदी की और हुकूमत के खिलाफ नारे भी लगाए। मुजाहिरीन का कहना था कि कोयटा में मुलाजमीन पर तशद्दुद किसी सूरत कबूल नहीं। मुलाजमीन अपने जायज मुतालबात के हक में एहतजाज कर रहे थे। हम किसी सूरत अपने हुकूक से दस्तबरदार नहीं होंगे। ननकाना साहब के एहसास कफालत सेंटर में पुलिस एहलकार ने खवातीन पर तशद्दुद किया। खवातीन ने इल्जाम लगाया कि सेंटर में दाखिले के लिए पुलिस एहलकार रिश्वत लेते हैं। तफसीलात चौधरी अफजल हक की इस रिपोर्ट में देखते हैं। ननकाना साहब के कफालत सेंटर में इमदादी रकूम का हसूल इंतहाई मुश्किल हो गया। खवातीन के लिए न पीने के पानी की सहूलत है, न बैठने की जगह, हत्ता के वाशरूम की सहूलत भी मौजूद नहीं। न वाशरूम है, न पानी है, न बैठने की जगह है। दूर दराज से आने वाली खवातीन का इल्जाम है कि कफालत सेंटर में दाखिल होने के लिए पुलिस एहलकार पैसे लेते हैं और खवातीन पर तशद्दुद भी करते हैं। पैसे पैसे दे देना अंदर ले जाते सारिया पुलिस वाले अंदर ले जाते पैसे कई को लेने साढ़े रंगे 10 दिन हो गए बाहर धक्के लेंदे रहने अंदर ले जाते। शदीद धूप और गंदे पानी में खड़े होकर इमदादी रकूम के लिए का कहना है कि हुकूमत ने हमें फाका कशी पर मजबूर कर दिया है। पानी विच गोडे गोडे खलोता, धक्का दिता बुढ़िया ने धक्का दे विच जाके कपड़े लिबड़ गए, सारे बाहर चुक के बाहर सड़ के ना पानी पीने वास्ते ना वाशरूम। ब्लड दे असीं मरीज हां, कोई शुगर दा मरीज, जिसले उन्हें रुपया 500 दूजे दिन आई है दे दिता है ना, उसने उन्हें पैसे दे दिते। मैं ना 500 दिता है, ना मैं क्या है, ना मैंने पैसे मिले। मुतासरा खवातीन ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि कफालत सेंटर पर सहूलियत की फराहमी को यकीनी बनाया जाए और इमदादी रकूम के हसूल को आसान बनाया जाए ताकि उनकी परेशानी में कमी हो सके। चौधरी अफजल हक, आदि न्यूज, ननकाना साहब। रोडी रेलवे स्टेशन पर गैस सिलेंडर की दुकान में आग लग गई। आग लगने से कई सिलेंडर्स धमाके से फट गए, जिसके बायस आग ने करीबी दुकानों और होटल्स को भी लपेट में ले लिया। रेस्क्यू टीमों ने कई घंटे की कोशिश के बाद आग पर काबू पाया। वाकये में 3 अफराद जख्मी हुए, जिन्हें रोहड़ी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। उधर चिन्योट में भी कायम एहसास कफालत सेंटर में मसाइल के अंबार लग गए हैं। इंतजामिया ने खवातीन को कफालत सेंटर में दाखिले से रोक दिया है। खवातीन सड़क पर बैठ गई। मजीद जानते हैं आज उसके नुमाइंदे उमर सज्जाद से। उमर सज्जाद, बताइएगा क्या सूरत हाल देखी आपने?
ارے بالکل اس وقت میں چنیوٹ میں آفیسر کلب میں قائم ایک احساس کفالت پروگرام سینٹر میں موجود ہوں، جہاں پر عورتوں کا جو ہے رش ہے، سینکڑوں کی تعداد میں جو ہے عورتیں اپنی باری کا انتظار کر رہی ہیں گارڈز کی جانب سے، اور احساس کفالت عملے کی جانب سے جو ہے گیٹ جو ہے وہ صبح سے ہی بند ہے۔ اما ایک موجود ہے، ان سے پوچھتے ہیں کس حوالے سے کیا کہیں گے۔ کوئی نہیں ملے ہی کوئی نہیں، کبر والے آیا ہیں، کوئی ملے نہیں، دھکے لے آمدے پہ روزانہ دھکے لے اسی ملا موسم شاہ چوئے ساڑھے سال ہو گئے بند ہو گئے، پیسے نہیں مل رہے، غریب بندے ہیں، مکان کرائے تے ہیں تے اگ بالنے ہیں، نہ گھر گیس ہے نہ لکڑیاں، کوئی چیز بھی نہیں ہے۔ بچے چھوٹے ہیں، بالکل پیسہ نہیں دے رہے، صبح 500 روپے یعنی 1300 روپے 1400 آیا ہوا ہے، 1000 کٹائی پہ کر دے ہیں۔ ارے بالکل جیسے کہ آپ نے چنیوٹ میں احساس کفالت میں موجود خواتین کی بات سنی، اسی طرح چنیوٹ کی متعدد احساس کفالت خواتین نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ فی الفور جو ہے احساس کفالت کو جو ہے ضلعی انتظامیہ واچ کرے، تاکہ دور دراز کے علاقوں سے آنے والی خواتین کو پیسے جو ہیں وہ مل سکے۔ سڈنی میں دہشت گردوں کے حملے میں شہید نائے خان رشید خٹک کو فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ ان کی تدفین میاں والی میں آبائی علاقے بنی افغان میں کی گئی۔ اس موقع پر پاک فوج کے دستے نے شہید کو سلامی دی۔ نماز جنازہ میں علاقہ مکینوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دادو میں سندھ کالجز کے نان ٹیچنگ ملازمین نے مطالبات کے حق میں دفتری امور کا بائیکاٹ کر دیا۔ تفصیلات طاہر بلوچ کی اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ سندھ کالجز نان ٹیچنگ ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جانب سے گزشتہ 7 دن سے دفتری امور کا بائیکاٹ کر کے کالج کے مین گیٹ پر دھرنا دیا گیا۔ مظاہرین نے اپنے مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ہمارے جائز مطالبات تسلیم نہیں کیے جا رہے۔ جی ہم 8 دن سے احتجاج پر بیٹھے ہیں۔ ہمارے مطالبات یہی ہیں کہ جو لیب اسٹاف ہے اس کو اپ گریڈ کیا جائے، اور جو چھوٹے ملازمین ہیں 1 سے 4 گریڈ کے، ان کے رولز بحال کیے جائیں، اور جو ہے نا ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے۔ اور ہم سندھ حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں 20 برس ہو گئے نوکری میں، لیکن ہمیں کوئی بھی پروموشن نہیں مل رہا اور ہمیں اپ گریڈ نہیں کیا جا رہا۔ اور اسکول سائڈ کے جو لیب اسسٹنٹ ہے وہ 16 گریڈ تک آ گئے ہیں، اور ہم 15-20 برس ہو گئے ہیں، لیکن ہم 7 گریڈ میں ہی بیٹھے ہیں۔ ایک ہمارا مطالبہ ہے کہ 1 سے 4 گریڈ کے ملازمین کو ٹائم اسکیل دیا جائے، اور 1 سے 17 گریڈ کے ملازمین کے جو جائز مطالبات ہیں وہ حل کیے جائیں، اور 1 سے 16 گریڈ کے ملازمین کو جو ہے پروموشن آرڈر دیے جائیں۔ مظاہرین نے سندھ حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو کراچی سندھ سیکریٹریٹ کے مین گیٹ پر دھرنا دیں گے۔ طاہر بلوچ، آج نیوز، دادو۔ جعفر آباد پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کر کے بڑی تعداد میں نیٹو کے زیر استعمال اسلحہ اور ڈیٹونیٹرز برآمد کر لیے۔ کارروائی کے دوران 3 ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ ایس ایس پی جواد طارق کے مطابق غیر ملکی اسلحہ گاؤں زیاد خان میں چھپایا گیا تھا۔ برآمد ہونے والے اسلحے میں 13,500 گولیاں، 9 رائفلز، 60 واکی ٹاکی اور 8 ڈیٹونیٹرز شامل ہیں۔ عارف والا میں بلڈنگ مٹیریل کے قیمتوں میں اضافہ ہو گیا، جس کے باعث غریب آدمی کے لیے گھر بنانا خواب بن کر رہ گیا ہے۔ تفصیلات رانا نفیس کی اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ سستا گھر بنانا عارف والا کے عوام کے لیے ناممکن ہو کر رہ گیا۔ سیمنٹ کی بوری آسمان کو چھوتی ہوئی 900 روپے تک جا پہنچی۔ سریا 210 روپے فی کلو، بجری 90 روپے فٹ ہو گئی، جبکہ اینٹیں اور دیگر اشیاء بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو گئیں۔ سیمنٹ اور اینٹ دی جڑی قیمتاں نے آسمان نو پہنچ گیا نے، ایک عام آدمی مکان بنانا سوچ بھی نہیں سکتا ہوں۔ سیمنٹ بہت مہنگا ہو گیا، اٹاں بہت مہنگی ہو گئی ہیں، مہنگائی بہت زیادہ گھٹ گئی۔ بلڈنگ مٹیریل مہنگا ہونے سے دکاندار بھی پریشان ہیں۔ کہتے ہیں ریٹ بڑھنے سے کام ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے۔ دن بہ دن سیمنٹ کا اور بلڈنگ مٹیریل کا جو سامان ہے وہ بہت مہنگا ہوتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے کاروبار پہ بہت زیادہ اثر پڑ رہا ہے، ہم پریشان ہیں۔ تو مہربانی کر کے حکومت کو چاہیے کہ اس طرف توجہ دے۔ شہری کہتے ہیں کہ بلڈنگ مٹیریل سستا کر کے عوام کی پہنچ میں لایا جائے تاکہ غریب آدمی بھی گھر تعمیر کر سکے۔ 7 شریف میں انڈس ہائی وے روڈ پر استمانی برادری کے افراد نے پولیس کے خلاف احتجاج کیا۔ مظاہرے کے باعث ٹریفک کی روانی معطل ہو گئی اور گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ کھوسا برادری کے افراد نے گل محمد کو قتل کر دیا اور لاش کو نامعلوم مقام پر پھینک دیا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ ملزمان کو گرفتار کر کے انصاف فراہم کیا جائے۔
कोयटा के फातिमा जिन्ना गवर्नमेंट अस्पताल में जदीद मशीनरी नस्ब कर दी गई, जिसके बायस सीने और दिल के अमराज की तशखीस में आसानी होगी। तफसीलात मोहम्मद खालिद की इस रिपोर्ट में देखते हैं। बलूचिस्तान में सेहत की सहूलियात का फुकदान है। वसाइल की कमी के बायस अस्पतालों में नई मशीनरी के असूल के लिए डॉक्टर भी सरापाए एहतजाज रहते हैं। फातिमा जिन्ना अस्पताल में अफगान माजरीन के आलमी इदारे UNHCR के ताउन से जदीद मशीनरी की तनसीब मुमकिन कर दी गई है। UNHCR और बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से जो मशीन अभी हम देख कर आए हैं, जो इंस्टॉलेशन हुई इसकी, ये जो मुझे बताया गया कि पाकिस्तान में दूसरी मशीन है पेम्स के बाद जो यहाँ बलूचिस्तान में इंस्टॉलेशन हुई इसकी, जिसमें कि दिल और फेफड़ों के अमराज की जांच पड़ताल के लिए दुनिया में सबसे लेटेस्ट मशीन यही है। The people of Pakistan, the people of Balochistan, as one of the largest hosting provinces, and this is an area where we're trying to recognize that hospitality and to reinforce that hospitality because the Afghan refugees have been able to have access to the public. कोयटा के बड़े अस्पताल में जदीद तरीन मशीनरी की तनसीब से सीने और दिल के मरीजों की तशखीस आसान कर दी गई है, जिसके लिए तरबियत याफ्ता अमले और देखभाल का जामे निज़ाम नागुज़ीर है। कैमरामैन मोहिबुल्लाह के साथ मोहम्मद खालिद, आज न्यूज़, कोयटा। खारान में बलूचिस्तान एम्प्लॉयज एंड वर्कर्स ग्रैंड अलायंस के ज़ेरे एहतमाम रैली निकाली गई। शुरका ने 25% DRA और मुलाजमीन की अपग्रेडेशन के हक में बैनर्स उठा रखे थे। मुजाहिरीन ने कमिश्नर ऑफिस के सामने धरना दिया और मुतालबात की मंजूरी का मुतालबा किया। डेरा गाजी खान में तकरीरी मुकाबलों का इनेकाद किया गया, जिसमें बच्चों ने भरपूर शिरकत की। आपको बताएं, डेरा गाजी खान के निजी स्कूल में उर्दू तकरीरी मुकाबलों में जमात अव्वल से नेहम जमात की तलबा ने हिस्सा लिया। कहते हैं क्योंकि है उनका मान की तस्वीर बनेगा पाकिस्तान, क्योंकि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। डेरा गाजी खान के निजी स्कूल में उर्दू तकरीरी मुकाबलों में जमात अव्वल से नहुम जमात के तलबा ने हिस्सा लिया। बच्चों ने टेबलोज भी पेश किए और खूब दाद समेटी। जनाबे वाला एक उठी और क्या कहूँ मैं दफन हो गई, मेरी आज की बात उस आग के नाम, एक आंसू चश्मे नम से टपका और जमीन बोझ हो गया। मेरी आज की कामश उस आंसू के नाम, मेरी आज की गुफ्तगू थरथराती हवाओं में तड़पती इंसानियत की उन सिस्यों के नाम। तकरीब में बच्चों के वालिदैन ने भी शिरकत की और तलबा की हौसला अफजाई की। असूल बेचकर मसनद खरीदने वालों, निगाहे अहले वफा में बहुत हकीर हो तुम। वतन का पास तुम्हें था, ना हो सकेगा कभी, वतन का पास तुम्हें था, ना हो सकेगा कभी, कि अपने हिस्स के बंदे हो बेज़मीर हो तुम, कि अपने हिस्स के बंदे हो बेज़मीर हो तुम। असातिज़ा का कहना था कि गैर निसाबी सरगर्मियां बच्चों के अंदर खुद एतमादी पैदा करती हैं। उधर कोयटा समेत बलूचिस्तान में नया तालीमी साल शुरू होने पर किताबों और यूनिफॉर्म की दुकानों पर रश बढ़ गया है। वालिदैन कहते हैं कि यहाँ भी महंगाई ने अपने कदम जमा रखे हैं। सोहेल अहमद मजीद बता रहे हैं। जमात नई किताब और नई वर्दी का तकाजा और बचा कर रहा है। इस साल कुतुब, कापिया और वर्दी 30% महंगी हो चुकी है, जो वालिदैन के लिए कड़ा इम्तिहान है। पिछले साल जो यूनिफॉर्म 1200-1300 का मिल रहा था, अब वो 1800 रुपए का है। ये महंगाई तो है, पीछे से ही चल रही है। तो जिस तरह हर चीज महंगी हो रही है, यूनिफॉर्म भी महंगी हुई है, बुक्स भी महंगी हुई हैं। बहुत महंगी हो गई है, किताबें, वर्दी महंगी हो गया। अभी किधर से लाओ, मेरा तनख्वाह मुश्किल से 15,000 है, गरीब बंदा किधर से लावे। सरकारी तालीमी इदारों में मुफ्त दरसी कुतुब की फराहमी ने वालिदैन का बोझ किसी हद तक कम कर दिया है, लेकिन स्टेशनरी, यूनिफॉर्म और दूसरे लवाजमात का असूल वालिदैन के लिए मुश्किल काम है। कैमरामैन बाबर खान के साथ सोहेल अहमद, आज न्यूज़, कोयटा। लाहौर के जिलानी पार्क में कट फ्लावर शो का इनेकाद हुआ, जिसमें तालिबात के दरमियान फूलों की सजावट के मुकाबले हुए। मजीद जानते हुमा भट्ट की इस रिपोर्ट में। जिलानी पार्क में जश्न बहारा फेस्टिवल जारी है। PHA इंतजामिया इस मेले को मजीद रंगीन बनाने के लिए रोजाना कई इवेंट्स करवा रही है। कट फ्लावर शो भी उन्हीं में से है, जहां ताज़ा और खुश्क फूलों को तालिबात ने मुनफरिद अंदाज से सजाया। फ्लावर जब भी हम देखे तो इसकी तरफ इंसान नेचुरली तौर पे अट्रैक्ट हो रहा होता है, और अभी यहाँ पे एग्जीबिशन देखे तो कुछ अजीब सी एक्साइटमेंट थी। बहुत अच्छी है क्योंकि इसमें ड्राई और फ्रेश को उन्होंने कट करके काफी अच्छा डेकोरेट किया है। वी कैन डेकोरेट अवर होम्स एज वेल। फ्लावर शो में डायरेक्टर जनरल PHA ने भी शिरकत की। कहते हैं तालिबात की फनी सलाहियतों को निखारने के लिए ये बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। खवातीन है जिनको हार्टिकल्चर से, फूलों से प्यार है,
वो PHA में आ सकती हैं, हमारी हेल्प भी ले सकती हैं। हम उनको प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड करेंगे फॉर दिस हेल्थी कंपटीशन। कट फ्लैश शो में शहर के 8 कॉलेजेस और 4 यूनिवर्सिटियों की 50 से ज्यादा तालिबात ने हिस्सा लिया, जिसमें जीतने वाली तालिबात में असनाद भी तकसीम की गयी। कट फ्लैश शो में फूलों की सजावट के ये खूबसूरत अंदाज ताजगी का एहसास पैदा कर रहे हैं। कैमरामैन जाहिद महमूद के साथ हुमा भट्ट, आज न्यूज लाहौर। आपको बताएं कि कश्मीर में गुड्डू थर्मल पावर स्टेशन के मुलाजमीन का मुतालबात की मंजूरी के लिए 7वें रोज भी धरना जारी है। मुजाहिदीन ने गुड्डू थर्मल पावर स्टेशन की रिहायशी कॉलोनी के मेन गेट को बंद कर दिया है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे शफीक अहमद मजारी से। शफीक, बताइएगा क्या सूरत हाल देख रहे हैं मुजाहिदीन की? हाँ जी बिल्कुल, जिनको गुड्डू थर्मल पावर स्टेशन के मुलाजमीन का अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए 7वें रोज भी एहतजाज का सिलसिला जारी है। ये एहतजाज गुड्डू थर्मल पावर स्टेशन का जो रहायशी कॉलोनी है उसके मेन गेट को बंद करके जो मुलाजमीन और आल पाकिस्तान हेड्रो वर्कर लेबर यूनियन के ओहदेदार हैं उन्होंने धरना दिया हुआ है। का यही कहना है कि खुदारा जो हमारा 25%, 15% और 10% का जो अलाउंसेज हैं वो हमें दिए जाएं। इस हवाले से इनका ये पूरा मन एहतजाज का सिलसिला जारी है। यहाँ पे जो शिफ्ट की मॉर्निंग शिफ्ट थी उसकी गाड़ी को भी रोक के ये एहतजाज किया जा रहा है। धरने में CEO गुड्डू थर्मल पावर स्टेशन का यही कहना था कि आपके मुतालबात जायज मुतालबात हैं, ये अलाउंसेज आपको मिलने चाहिए। मैंने हायर अथॉरिटी में भी बात किया कि आपके मुतालबात हल हो सकें। इस हवाले से यूनियन रहनुमाओं का यही कहना है कि अगर हमारे मुतालबात ये अलाउंसेज बहाल नहीं किए गए तो इसके बाद हमारा जो पुरअमन एहतजाज का रुख है वो इस्लामाबाद की तरफ होगा। जी। उधर लाड़काना में तजावुजात के खिलाफ दूसरे रोज भी ऑपरेशन जारी है। मजीद बता रहे हैं सलामत अबड़ो। जी, शहर भर में जा बजा तजावुजात की भरमार लगी हुई है और दुकानदार जो है अपने दुकानों से सामान फुटपाथों पर सजा देते हैं और रही खुद जो कसर है रेहड़ी बान और ठेले बान जो कसर पूरी कर देते हैं। जबकि शहरियों की शिकायत पर इंतजामिया मुतहरक हो चुकी है और 15 रोजा योमिया बुनियादों पर तजावुजात के खिलाफ मुहिम का आगाज कर दिया गया है। इस वक्त हमारे साथ असिस्टेंट कमिश्नर मौजूद है, उनसे जानते हैं। कल भी जनाब SP साहब, SP हेडक्वार्टर साहब के साथ जो हमारी पूरी इंतजामी टीम है वो चाहे पुलिस की हो या सिविल इंतजामिया हो या म्यूनिसिपल की हो, हम एक साथ है। एक ही हमारा नारा है, एक ही हमारा मकसद है कि लाड़काना को जो गलियां और रोड हैं जिन पे ट्रैफिक जैम रहती है वो इलीगल पार्किंग की वजह से है या लोगों की इंक्रोचमेंट की वजह से, उन दोनों को हम हटाएंगे। हम ये 15 दिन काम करते रहेंगे, इंक्रोचमेंट हटाएंगे और यकीनी तौर पर हम कल से जो है ना उसके बाद FIR करना शुरू करेंगे। जी, आपने असिस्टेंट कमिश्नर की बात सुनी। उनका मेन मकसद जो है आवाम को सहूलियात, बुनियादी सहूलियात फराहम करना है के हवाले से है और उनका ये भी कहना है शहरियों को भी चाहिए कि वो अपनी जिम्मेदारी का मुजाहरा करें और इंतजामिया से ताउन करें ताकि इन तजावुजात का खात्मा किया जा सके और शहरियों को सहूलियात मैसर हो सके। जी। बूरेवाला में मामूली तल्ख कलामी पर तशद्दुद से नौजवान जाँ भाग हो गया। बुरसा ने लाश सड़क पर रखकर मुलजिम की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। शाहिद सलीम की रिपोर्ट देखते हैं। बूरेवाला में ट्रैक्टर और रेहड़ी की टक्कर से शुरू होने वाली मामूली तल्ख कलामी पर जिम्मेदार के मुलाजिम ने तैश में आकर तशद्दुद करके नौजवान को कत्ल कर दिया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लाश को तहसील अस्पताल मुंतकिल किया, जहां पोस्टमार्टम के बाद लाश वर्षा के हवाले कर दी गई। मामूली तनाजे थे, मेरे भाई को कत्ल कर दिया गया वा जी। पुलिस भी कोई कार्रवाई नहीं कर रही। मुलजम की अदम गिरफ्तारी पर वर्षा ने लाश को फवारा चौक में रखकर एहतजाज किया और रुकावटें खड़ी करके सड़क को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया, जिससे सड़क की दोनों जानिब गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं और मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इन बेदर्दी नाल कत्ल किया गया है, मेरे अखां दे सामने इन्हें कत्ल किया गया है, सानू इंसाफ चाहिए। पुलिस का कहना है कि वाकया का मुकदमा दर्ज करके मुलजम की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं। मियां शाहिद सलीम, आज न्यूज बूरेवाला। कंदकोट में महकमा ज़राअत का दफ्तर ज़बूहाली का शिकार है। अफसरान घर बैठे तनख्वाहें लेने लगे। मजीद बता रहे हैं आज न्यूज के नुमाइंदे हुजूर बख्श मंगी। ज़राअत का शुबा बहुत बड़ा अहमियत का हामिल है, क्योंकि यहाँ पर ज़राअत की बहुत सारी फसलें होती हैं, गंदम होता है, चावल होता है। मगर अफसोस से कहना पड़ रहा है कि मैं इस वक्त मौजूद हूँ कंदकोट महकमा ज़राअत के असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफिस में और ऑफिस मुकम्मल ज़बूहाली का शिकार हैं। दो जो हैं कि चौकीदार और प्योन यहाँ पर अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं, मगर अफसरान नजर नहीं आ रहे हैं और इनके जो कमरे हैं वो मुकम्मल खस्ता हाली का शिकार हैं। किसी भी वक्त ये बिल्डिंग गिर सकती है। कोई बंदा नहीं, ना स्टाफ है, ना फर्नीचर है, गंदगी
गंदगी के ढेर नजर आ रहे हैं। इसी तरह अगर ज़राअत के दफ्तर होंगे तो कैसे काम चलेगा, कैसे काश्तकारों को ट्रेनिंग्स दी जाएंगी। यहाँ पर ट्रेनिंग्स दी जाती थी, अफसरान घर बैठकर तनख्वाहें ले रहे हैं, दफ्तरों में आ नहीं रहे हैं और दफ्तरों की हालत जार होने के बावजूद भी कोई देखभाल नजर नहीं आ रही। जिला इंतजामिया को चाहिए कि इन दफातरों को नए सिर तामीर करके अफसरान को ड्यूटी पर पाबंदी से जो है कि आने के लिए सख्ती से कहा जाए, ताकि जो जमींदार और काश्तकार यहाँ पर आए तो उन्हें रहनुमाई हासिल हो सके। जी, जैकबाबाद की तहसील ठुल की वाटर सप्लाई स्कीम के लिए सिंध हुकूमत ने 70 करोड़ रुपए जारी किए, लेकिन स्कीम आज भी नामुकम्मल है। शहरी मीठा पानी खरीद कर पीने पर मजबूर हैं। मजीद जानते हैं आज न्यूज के नुमाइंदे अब्बास मस्तोई से। जी बिल्कुल, जैकबाबाद जिले के मुख्तलिफ तरक्याती स्कीमों में करप्शन का इंकशाफ हुआ है। हुकूमत की जानिब से जो भी तरक्याती स्कीम जो है वो मंजूर होती है वो करप्शन की नजर बन जाती है। करोड़ों रुपए जारी होते हैं लेकिन काम मुकम्मल नहीं होता। इस वक्त मैं मौजूद हूँ जैकबाबाद के तहसील ठुल की वाटर सप्लाई स्कीम पर, जो गुज़िश्ता 12 सालों से ये स्कीम जो है अभी तक मुकम्मल नहीं हुई। 70 करोड़ रुपए ठुल शहर की वाटर सप्लाई स्कीम के लिए मंजूर किए गए, ताहाल ये स्कीम इल्तवा का शिकार है। इसका ठुल के MPA डॉक्टर सुराब खान सर की हर महीने फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर आके ये वादा करते हैं कि अगले महीने आपको मीठा पानी फराहम किया जाएगा, लेकिन 12 साल गुजर चुके हैं। 70 करोड़ से ज्यादा रकम जारी हो चुकी है। हमारे बच्चे बीमार हो रहे हैं। खारा पानी पीकर शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा किया है और उनका मजीद कहना था कि जो ठेकेदार हैं इस स्कीम के, उसके खिलाफ तहकीकात की जाए, ठुल के शहरियों को मीठा पानी फराहम किया जाए ताकि हम मजीद मुश्किलात से बच सकें। जी, नौशहरा में महंगाई में कोई कमी नहीं आ सकी। मुर्गी के गोश्त की कीमत में 50 रुपए इजाफा कर दिया गया। मजीद बताएंगे इफ्तिखार खान। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह नौशहरा में भी महंगाई का जिन बेकाबू हो गया है। सब्जियों की कीमत में तो बेतहाशा इजाफा देखने में आ रहा है, लेकिन ब्रायलर मुर्गी की कीमत में भी बेतहाशा इजाफा हो गया। जिंदा मुर्गी की कीमत जो है वो 281 रुपए तक पहुंच गई है, जबकि मुर्गी का फी किलो गोश्त जो है वो 470 रुपए में फरोख्त हो रहा है। दुकानदारों का कहना है कि मुर्गी की कीमतों में इजाफे से हमारा काम जो है वो ठप होकर रह गया है। और रवां हफ्ते जो है मुर्गियों की कीमत में जो है वो 40 से 45 रुपए तक इजाफा हो गया है। गोश्त की कीमत भी ज्यादा हो गई है, जबकि यहाँ रोज बरोज जो है वो कीमतें ज्यादा हो रही, जिससे शहरी जो है वो शदीद परेशानी का शिकार है। जी, शरदपुर में सरकारी आटे का कोटा इंतहाई कम होने के बायस शहरी परेशान हैं। रोजाना 10 किलो आटे के सिर्फ 150 थैले रोजाना तकसीम के लिए लाए जाते हैं। आज न्यूज के नुमाइंदे सैयद तहमा सब मजीद बताएंगे, उनसे मजीद जानते हैं। शरदपुर में सस्ता सहूलत पैकेज के तहत आटा फराहम करने का एक ही पॉइंट है, जहां पर शहरी आटा खरीदने आते हैं तो वहां पर आटा अक्सर बिक चुका होता है और शहरियों को मायूसी का सामना करना पड़ रहा है। इस हवाले से जानते हैं जो शहरी आटा खरीदने आते हैं वो क्या कहते हैं। तो आटा लेना आईदा, आटा जितना असीं लाने उन्हों का मुक जाता। आटे की तादाद थोड़ी होंगी, लिहाजा कि एक गड्डी होती तो 2 गड्डियां होना चाहिए। तादाद आटे की ज्यादा होनी चाहिए। ਜਦੋਂ ਵੀ ਲੈਣ ਆਈਏ ਆਟਾ ਮੁੱਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਆਟੇ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਵਧਾਈ ਜਾਏ ਤੇ ਕੋਟਾ ਪਿੱਛੋਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ 300। ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਤੋਂ ਦੁਨੀਆ ਲੈਣਾ ਸੇ ਆਂਦੀ ਆਟਾ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ, ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਆਟਾ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਹੂਲਤ ਹੈ ਤੇ ਆਟੇ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਥੋੜੀ ਹੈ, 150 ਥੋੜਾ ਆਂਦਾ, ਇਹਦੀ ਤਾਦਾਦ 300 होनी चाहिए। शहरी बता रहे थे कि शरदपुर में सस्ता सहूलत पैकेज के तहत रोजाना 150 आटे का थैला यहाँ पर आता है, जो 2 से 2.5 घंटे में बिक जाता है, जिसके बाद आने वाले खरीदारों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है। और इन मुतवस्सित तबके के जो लोग आटा खरीदने के लिए आते हैं वो मुख्तलिफ दुकानों से महंगे दामों आटा खरीदने पर मजबूर होते हैं। और इंतजामिया को बारहा आटा का कोटा बढ़ाने के लिए कहा गया है, लेकिन इंतजामिया ने सस्ता सहूलत पैकेज के तहत आटा बढ़ाने के लिए कोई इकदाम नहीं किए। शहरियों का मुतालबा है कि सस्ता सहूलत पैकेज का कोटा बढ़ाया जाए। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात के खिलाफ बलूचिस्तान अवामी पार्टी की जानिब से डेरा मुराद जमाली में रैली निकाली गई। मजीद बता रहे हैं आफ्ताब मंगी।
بلوچستان میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات کے خلاف بلوچستان عوامی پارٹی نصیر آباد کے صدر میر غلام نبی عمرانی کی قیادت میں مستحکم بلوچستان ریلی نکالی گئی، جس میں بڑی تعداد میں شہریوں اور پارٹی ورکرز نے شرکت کی۔ مظاہرین ہاتھوں میں پاکستانی پرچم اٹھا رکھے تھے، پاک فوج کی حمایت میں نعرے لگا رہے تھے۔ ریلی کے شرکاء کا کہنا ہے کہ بلوچستان پرامن صوبہ ہے، کچھ شرپرست عناصر بلوچستان کا امن خراب کرنا چاہتے ہیں۔ تو لہٰذا میں پیغام دینا چاہتا ہوں ان کو کہ آپ جتنی کوشش کر لیں، لیکن ہماری افواج اور ہماری سیکیورٹی فورسز اور ہماری عوام اس صوبے کو، اس ملک کو مستحکم رکھنے اور اس کو پائیدار امن کو برقرار رکھنے کے لیے ہر کوشش کریں گے۔ مستحکم بلوچستان ریلی کا مقصد دنیا کو یہ پیغام دینا ہے کہ بلوچستان کے عوام محب وطن ہے، اپنی مسلح افواج و سیکورٹی فورسز کے ساتھ ہر محاذ پر شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ آفتاب منگی، آج نیوز، ڈیرہ مراد جمالی۔ ساحل میں بھی یوم تحفظ صارفین کے موقع پر ضلعی تحفظ صارفین آفس میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے وسیم ریاض سے۔ اس وقت ہم موجود ہیں ضلعی تحفظ صارفین آفس میں۔ دنیا بھر کی طرح آج ساہیوال میں بھی جو ہے وہ صارفین کے تحفظ کا جو دن منایا جا رہا ہے۔ اس میں ہمارے ساتھ اسسٹنٹ ڈائریکٹر شاہد صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ آج پورے پاکستان میں اور پوری دنیا میں ورلڈ کنزیومر رائٹس ڈے کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کا بیسک جو کنسیپٹ ہے، یہ کنسیپٹ یہ ہے کہ گراس روٹ لیول تک انفارمیشن کو ٹرانسفر کیا جا سکے، تاکہ لوگوں کو بیسکلی اپنے رائٹس کے بارے میں پتہ چل سکے کہ اگر کہیں پر بھی ان کو کوئی پروڈکٹ کا پرابلم ہے، ڈیفیکٹو سروس کا پرابلم ہے، ریٹ لسٹ کا پرابلم ہے، ایکسس پرائز کا ہے، یا کسی طرح بھی ان کے ساتھ چیٹنگ کیا جا رہا ہے، تو ان کو ریڈریسل کہاں سے مل سکتی ہے، بجائے کہ وہ لوگ پریشان ہوں۔ جس طرح کہ اسپیشلی ساہیوال ہے، کھاد بیج کا کوئی پرابلم ہو تو لوگ بجائے پریشان ہونے کے سمپل ایپلیکیشن ہمیں فائل کریں، گراس روٹ لیول تک ان کے رائٹس کی جو انفارمیشن ہے اس کو ٹرانسفر کیا جا سکے، اور اس کے لیے ہم سارے پاکستان میں آج کوشش کر رہے ہیں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ آج کا دن منانے کا مقصد جو ہے وہ صارفین کو ان کے حقوق کے بارے میں آگاہی دینا ہے۔ ضلع سانگڑ کی 2 تحصیلوں میں نادرا سینٹر کی منظوری کے باوجود تاحال مراکز قائم نہ ہو سکے، جس کے باعث دیگر تحصیلوں میں موجود نادرا سینٹرز پر عوام کا ہجوم معمول بن گیا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں عبد الرحمان خاص خیلی۔ جی بالکل، میں اس وقت سانگڑ کے نادرا سینٹر کے باہر موجود ہوں۔ آئے روز ضلع سانگڑ کی آبادی میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ وہیں پر اگر ہم بات کریں نادرا شناختی کارڈ رجسٹریشن عمل کی، تو وہ انتہائی سست روی کا شکار ہے۔ ضلع سانگڑ میں اس وقت صرف 4 سینٹر کام کر رہے ہیں، جس میں کھپرو، ٹنڈو آدم، شداد پور اور سانگڑ شامل ہیں۔ لیکن اگر بات کریں ان سینٹرز پر، تو صبح سے یہاں پر سینکڑوں خواتین، مرد اور اس کے علاوہ بزرگ اور معذور لوگ اپنے شناختی کارڈ کے حصول کے لیے بنوانے کے لیے یہاں پر پہنچتے ہیں، لیکن ان کو انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حال ہی میں وفاق حکومت نے ضلع سانگڑ میں 2 مزید سینٹرز کے حوالے سے منظوری دی تھی، جس میں تالکہ جام نواز علی اور تالکہ سنجورو شامل تھا، لیکن کسی وجوہات کی وجہ سے تاہم اب تک وہ جو کہ سینٹر شروع نہیں ہو سکے ہیں۔ یہاں پر عوام نے پرزور مطالبہ کیا ہے وفاقی حکومت سے کہ فوری طور پر نئے نادرا سینٹرز کھولے جائیں، تاکہ کم سے کم جو شناختی کارڈ کے مرحلے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ صحیح نمونے سے کارڈ ہمارا بن سکے۔ بھلوال کے مصور محمد انور نے فن پاروں میں قرآن پاک کا نسخہ تحریر کیا ہے۔ یہ عظیم کام مکمل کرنے میں انہیں کئی سال لگے۔ رضوان احمد ساگر کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ قرآنی آیات کو خوبصورت خطاطی کے فن پاروں میں ڈھالنے والے محمد انور صدیقی کا تعلق بھلوال سے ہے۔ انہوں نے کئی برس کی مسلسل محنت سے قرآن پاک کا فقید المثال نسخہ تحریر کیا، جسے بین الاقوامی سطح پر بھی پذیرائی مل چکی ہے۔ میرا کام آئی تو تقریباً 10-15 سال تو ایک قرآنی آیات فن پارے بنانا، اور اللہ تعالیٰ نے میں اس تو علاوہ اس قرآن مجید نو پورا لکھن بھی توفیق دی ہے، جہاں پوری دنیا پاکستان کا ایک احساس ہے، 1 فٹ چوڑا 5 فٹ لمبا کالے اوراق تے پوری دنیا تے پہلا کام ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے میں توفیق دی۔ ان کے فن پاروں کی نمائش متعدد شہروں میں ہو چکی ہے، جہاں انہیں خوب پذیرائی ملی۔ الحمرا آرٹ گیلری لاہور، پنڈی آرٹ کونسل راولپنڈی اسلام آباد، اور نیشنل آرٹ گیلری سرگودا آرٹ کونسل اور مثالی راوین کالج مختلف علاوہ بڑی بڑی جگہ تے الحمدللہ میرے کام دی پذیرائی ہوئی ہے۔ محمد انور صدیقی کا کہنا ہے کہ وہ مٹتے ہوئے اس فن کو نئی نسل تک منتقل کرنا چاہتے ہیں۔ اس فن نو زندہ رکھنے واسطے فن اور فنکار دی حوصلہ افزائی ہوئے، تاکہ یہ فن زندہ رہ سکے اور آنے والی نسلوں کے واسطے قائم رہے۔ بلا شبہ اسلامی خطاطی کی بقا کے لیے ضروری ہے کہ ایسے ہنرمند افراد کی سرپرستی کی جائے، تاکہ یہ ہنر آنے والی نسلوں کو منتقل ہو سکے۔ رضوان احمد ساگر، آج نیوز بھلوال۔
دنیا پور کے THQ اسپتال میں ہیلتھ میلے کا انعقاد کیا گیا جس میں نمائشی اور معلوماتی اسٹالز لگائے گئے. بچوں نے ٹیبلوز بھی پیش کیے. مزید بتائیں گے زاہد محمود. جی بالکل، محکمہ بہبود آبادی تحصیل دنیا پور کے زیر اہتمام THQ اسپتال میں جو ہے ہیلتھ میلے کا انعقاد کیا گیا ہے. اس میں مختلف اداروں کے زیر اہتمام نمائشی اور معلوماتی کیمپ بھی لگائے گئے ہیں. ہمارے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر دنیا پور چودھری اعزاز انجم، پاپولیشن آفیسر مدثر ہاشمی موجود ہے. ہم اسسٹنٹ کمشنر سے اس ہیلتھ میلے کا متعلق جانیں گے. یہاں پہ ہم نے ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر اور ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی وساطت سے ایک فیملی فیسٹیول کا اہتمام کیا گیا تھا. اس میں لوگوں نے شرکت کی اور اس کا بیسیکلی مقصد یہ تھا کہ ایک میسج ڈسیمینیٹ کیا جائے ہماری جو لوکل پاپولیشن ہے، خواتین ہماری مائیں بہنیں، ان کو کہ جو بچوں میں وقفہ ہے وہ کتنا ضروری ہے، ماں اور بچے کی صحت کتنی ضروری ہے اور ان کا کیا امپیکٹ ہے ہماری آنے والی نسلوں کے اوپر. جی بالکل، تقریب کے مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر نے بہترین ہیلتھ میلے کے انعقاد پر محکمہ بہبود آبادی کو مبارکباد دی ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس ہیلتھ میلے میں بچوں نے ٹیبلوز پیش کیے ہیں، خاکے پیش کیے ہیں. تقریب کے مہمان خصوصی نے نمایاں پوزیشن لینے والے بچوں میں انعامات بھی تقسیم کیے ہیں. جی غزل میں جشن بہاراں ٹورنامنٹ کی گہما گہمی عروج پر ہے. پولو کی درجنوں ٹیمیں ٹورنامنٹ میں حصہ لے رہی ہیں. مزید تفصیلات دردانہ شیر کی اس رپورٹ میں جانتے ہیں. جی بالکل، ضلع غزل میں بہار کی آمد کے ساتھ ہی مختلف تقریبات کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے. اس وقت میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر گاکوج میں موجود ہوں. یہاں پر پولو میچ ہو رہا ہے اور پولو ٹورنامنٹ عنقریب شروع ہوگا اور آج یہاں پر پریکٹس کی جا رہی ہے. تو اس حوالے سے جو کھلاڑی ہیں ان سے ہم بات کر لیں گے. اور یہاں پر آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ موسم میں بدلتے ہی بڑی تعداد میں سیاحوں نے بھی اس علاقے کا رخ کر دیا ہے اور کھیلوں کا بادشاہ اور بادشاہوں کا کھیل پولو میں دیکھ کر خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں. ڈپٹی کمشنر گزر ذاکر حسین جو خود پولو کے کھلاڑی ہیں، ہم ان سے تقریبات کے حوالے سے تفصیلی بات کریں گے. ہم ایک پولو ٹورنامنٹ کا بھی انعقاد کر رہے ہیں اور گلگت بلتستان، پورے پاکستان اور انٹرنیشنل ٹورسٹ کو ہم یہاں دعوت دیتے ہیں وہ یہاں تشریف لا کر اس منفرد کھیل کو دیکھیں، لطف اندوز ہو جائیں. اور گیزر کے جو مہمان نواز قوم ہے یہ آپ کو آپ کے لیے خدمت کے لیے ہم وقت سرکاری اداروں کے ساتھ تیار ہیں اور ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اور اس میں مختلف ثقافتی کھیل جس میں رسہ کشی، جس میں نیزہ بازی، جس میں ٹریڈیشنل ڈانس، تمام وہ انگریڈینٹس اس میں شامل کریں گے جس سے یہ پروگرام خوبصورت بھی ہو اور منفرد بھی ہو اور لوگوں کے لیے ایک ریکریشن اور تفریح کا سبب بھی ہو. جی بالکل، ڈپٹی کمشنر گزر ذاکر حسین کی باتیں آپ نے سن لی. ان کا کہنا ہے کہ پولو ٹورنامنٹ کی تمام تیاریاں مکمل کر لی ہے اور کھلاڑیوں نے پریکٹس بھی شروع کر دی ہے اور بہت جلد یہ ٹورنامنٹ کا آغاز ہوگا. جی نوجوانوں میں صحت مند سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے سجاول انتظامیہ کی جانب سے اسپرنگ اسپورٹس فیسٹیول کا آغاز ہو گیا. ٹھٹا سے امر لال مزید بتا رہے ہیں. سجاول میں صحت مند سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے ضلع انتظامیہ سجاول کی جانب سے گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج کے گراؤنڈ پر افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا. افتتاحی تقریب میں MP محمد علی ملکانی، ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی ریانہ لگاری نے شرکت کی. اسپورٹس فیسٹیول میں 19 مختلف کھیلوں کے مقابلے ہوں گے جن میں کرکٹ، والی بال، فٹ بال، ٹیبل ٹینس، مل، کوڈی کوڈی اور دیگر کھیل بھی شامل ہے. کھیلوں میں اسکولی طلبہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں. میں اپریشیٹ کرتا ہوں سب سے بڑا یہ تقریباً ڈسٹرکٹ سجاول کا، اس سے بڑا فیسٹیول یا اس سے بڑا ایونٹ ہم نے نہیں دیکھا. ٹھیک ہے، تو میں بہت بہت مشکور ہوں. سجاول کی تاریخ میں پہلی بار روایتی اور مقامی کھیلوں پر مشتمل 10 روزہ اسپورٹس فیسٹیول 2022 کا انعقاد کیا گیا ہے. نوجوانوں کو منشیات اور دیگر سماجی برائیوں سے بچا کر صحت مند سرگرمیوں کی طرف راغب کیا جا سکے. کھیلوں کے مقابلے میں ضلع سجاول سمیت ٹھٹا اور بدین کی ٹیمیں بھی حصہ لے رہی ہیں. 8 کرکٹ ٹیموں کے درمیان بھی مقابلے کرائے جا رہے ہیں. فیسٹیول کے آخری دن پر تقریب کا انعقاد کیا جائے گا.